Alright जी, once again, welcome back. और कोशिश से दुआ से कोशिश कामयाबी क्या होती है? डॉक्टर साहब आपसे शुरू करते हैं. औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. वला सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना वग़फ़िर लना मा मदाया वासिअल करमी. अरबी ज़बान में कुछ इस्तिलाहात इस्तेमाल होती हैं जो हमारे यहाँ उर्दू में भी इस्तेमाल होती हैं. एक इस्तिलाह इस्तेमाल होती है रिजा, और एक इस्तिलाह आम तौर पर इस्तेमाल करते हैं लोग दुआ, और एक इस्तिलाह इस्तेमाल होती है साई. अब आइए जरा सा इसकी तरतीब देखें, तरतीब क्या है. और वैसे तो जहन में आ रही हैं कुछ चीज़ें इल्म कुरान वगैरह के हवाले से, लेकिन मैं उस तरफ जाना नहीं चाहता, वो बहुत एकेडमिक्स में चला जाएगा. सवाल ये पैदा होता है कि जो फर्द दुनिया में पैदा हो रहा है वो जिम्मेदारियों के साथ भेजा जा रहा है, और जब वो आ रहा है तो वो सिर्फ इस बात के लिए नहीं आ रहा है कि वो बैठकर दुआएं करता रहे, बल्कि उसे ही जिम्मेदारी दी गई है कि तुम जमीन पर इसलिए गए हो. इस्तखलाफ फिल अर्द का मतलब ये हुआ कि इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, कि मैं तुम्हें जमीन पर नियाबत दे रहा हूं, इसलिए नहीं कि तुम हरामखोरी करो, 2 नंबर के काम करो. वो जो आपने बातें की हैं सारी मैं रिपीट नहीं करना चाहता, सबको पता है. अगर अहले हाल हैं और अहले कल्ब है तो उन्हें पता है, वरना कोई बात नहीं. तुम्हें जिम्मेदारी इस बात की दी जा रही है कि तुम अपने आप को पहचानो, और तुम इस बात को इसलिए पहचानो कि न समझो खाक का पुतला जमाले किबरिया में हूं. क्या बात है. तुमने जमाले किबरिया को पहचाना ही नहीं. तुमने उस रब के अता को, उस नूर को जो तुम्हारे वजूद का हिस्सा है, तुमने उसको तारीकी में बदल दिया, और नतीजा क्या निकला कि शैतान तुम्हारे साथ हो चला. अब शैतान के माने मुरादी क्या है? लोग शैतान का मतलब सिर्फ ये लेते हैं कि कंकरियां फेंक देना, या शैतान से मुराद ये है कि कोई वरगलाने वाला, तारीफात की बात कर रहा हूं, या शैतान से मुराद ये है कि जो गैर मुस्लिम जिन है, वो जो तफासिर में लिखा हुआ है उस तरफ भी न जाइए आप. शैतान यहाँ बकौल इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह की वो आदत सानिया है जो रब की रिजा के खिलाफ आपके वजूद का हिस्सा बनकर आपको उस तरफ ले जाती है जहां आप अना रब्बुकुमुल आला का दावा करते हैं. क्या बात. और ये कहते हैं कि मैं सबसे बड़ा खुदा हूं ना, जाहिर. और ये जो खुदाई का तसव्वुर, मैं का तसव्वुर है, अना का तसव्वुर है, इस पर तवासीन जो किताब है मंसूर हल्लाज की, उसका एक जुमला नजर करता हूं बहन भाइयों के और आपके, कि याद रखो कि खून के कतरे में जो हिद्दत होती है, उस हिद्दत को अगर तुमने पहचान लिया तो तुम्हें अपने आप से इश्क हो जाएगा, क्योंकि उस हिद्दत में नूर है. सुभान अल्लाह. अब आज जो हम जमाने में, आपकी जो गुफ्तगू है मैं उससे मुतासिर होकर बात कर रहा हूं, मैं इधर उधर से बातें नहीं कर रहा. आज के जमाने में हमने पैसे की परस्ती शुरू कर दी, और ये इंसान की फितरत है, ये हमेशा से करता चला है. लेकिन नबी मौज़म अलैहि तहत व सना सरवर किश्वर रिसालत की आमद के बाद ठोकरें मारकर दुनियावी कैफियत को हटाकर कहा, अबू बकर सिद्दीक क्या छोड़ आए हो घर पर. क्या बात है, क्या बात है. और क्या जवाब है, जरा आप इरशाद फरमाइए. जुमला क्या तारीखी जुमला है, अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अगर ये काफी ना होते, और मजे की बात है ये दूसरी क्लास का सबक है जी, दूसरी क्लास, सेकंड क्लास के अंदर में पढ़ाया जाता था जी. वो हमें आज भी याद है, आज भी याद है. बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं. ये जो हम प्ले स्कूल वाले हैं ना, उन्हें तो याद है कि ताला बाजे के बाद यही आता है. अब ये जो जवाब है असल में ये दो कुतबी निजाम की तरफ इशारा कर रहा है, जिसको आप कहते हैं बायपोलर सिस्टम. हमने इस बायपोलर सिस्टम को तोड़ दिया है. हमने वहदानियत को भी तोड़ा है, हमने रिसालत को भी तोड़ा है, हमने शरीयत को भी छोड़ा है, अपने आप को भी छोड़ा है. नतीजा ये हुआ कि ना खुदाई मिला, ना विसाल सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे. और अब जब बीच में खड़े यक कुतबी निजाम के, जिसको आप यूनिपोलर सिस्टम कहते हैं, उसके अंदर आपने ये समझ लिया बकौल टी.एच. ग्रीन के, मैं मगरबी दुनिया का हवाला देता हूँ. टी.एच. ग्रीन ने कहा था कि पैसा मरकजियत है, जब इसको लामरकजी की तरफ ले जाओगे तो जो कसाद बाजारी है वो खत्म होगी. लेकिन हमने क्या किया, हमने ये किया कि रमजान आने दो, महंगाई करेंगे, यही नफे का जमान. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब. आपकी तरफ आता हूँ नूर भाई जी, क्या कहते हैं?
نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے اور درود و سلام اللہ کے رسول ہم سب کے آقا ہم سب کے مولا تاجدار مدینہ تاجدار ختم نبوت حضور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سر بھائی بہت اچھا موضوع کا انتخاب آپ نے کیا کہ کوشش سے دعا تک. ہماری ایک بہت بڑا المیہ یہ کہ ہم صرف دعا پر ہی موقوف رہتے ہیں. آپ کو چلیں تاریخ اسلام کے اندر سب سے پہلی جو غزوہ ہے سب سے پہلی جو جنگ ہے حق اور باطل کے اندر وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے اور نبی اسلام 313 کو لے کے گئے غزوہ بدر کے اندر. سب سے پہلے آپ کوشش کر رہے ہیں اور آپ نے 313 کا انتخاب کیا ہے. آپ نے پوری جنگ دے حکمت عملی بنائی کہ علی تم یہاں کھڑے ہوگے, حمزہ تم یہاں کھڑے ہوگے, ابو بکر تم یہاں ہوگے, عمر یہاں ہوگے. پورا آپ نے ایک دن پہلے نقشہ بیان کیا, یعنی کہ آپ بیان کر رہے ہیں کہ ہمیں جنگی حکمت عملی اس طرح لڑنی ہے. پھر آپ سجدے میں گر جاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ آسمان سے فرشتوں کو نزول فرما, اور پھر اللہ تعالیٰ 5000 فرشتوں کو نازل فرماتا ہے. تو مطلب پہلے کوشش کرنی ہوگی. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آسمان سے فرشتے اتریں تو فرشتے اتریں گے, پہلے آپ کو بدر کا میدان سجانا پڑے گا. بدر کا میدان سجے گا پھر اللہ آسمان سے فرشتوں کو نازل فرمائے گا. من جددا وجدا, من جدہ وجدا, جس نے کوشش کی اس نے پا لیا. آج ہمارا سب سے بڑا موقف یہ غلطی یہ ہوتی ہے, المیہ یہ ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب آپ دعا کریں, صاحب آپ دعا کریں میں اچھے نمبر سے پاس ہو جاؤں, آپ مجھے وظیفہ بتائیں. میرے بھائی بچی آئی کہ نہیں میرا پرسوں پیپر ہے, آپ مجھے وظیفہ بتائیں. میں نے کہا 1.25 لاکھ مرتبہ سورہ یاسین پڑھ لو. لیکن 1.25 لاکھ مرتبہ سورہ یاسین, تو میں نے بیٹا جو سبق ہے وہ پڑھ لو, وہ کیوں نہیں پڑھنی؟ تو ہماری قوم ہمارے ہاں بچپن میں نے یہ بات سنی تھی. ہمارے ہاں تو ایک بڑا کمال ہے نا, ایک بچہ تھا تو وہ مسجد میں بیٹھ کے دعا مانگ رہا تھا, یا اللہ لاہور کو پاکستان کا کیپٹل بنا دے, یا اللہ لاہور کو پاکستان کا کیپٹل بنا دے. پیپر میں لکھ کر آیا ہوں. تو اسے لوگوں نے کہا بھائی تو دعائیں کیوں مانگ رہا ہے, اسلام آباد ہے. کہنے نہیں میں پیپر میں یہ لکھ کے آیا ہوں. تو سر بھائی سب سے بڑا المیہ کیا ہے, قرآن مجید فرقان حمید نے ہمیں ایک ڈائریکشن دی ہے. اب ہم غلط سمت اور غلط ڈائریکشن کی طرف چل رہے ہیں. آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مقدسہ کو دیکھیں, آپ سیدنا علی حیدر کرار کی ذات مقدسہ کو دیکھیں, آپ عبد الرحمن بن عوف کی دیکھیں. عبد الرحمن بن عوف مشہور صحابی رسول ہے, بزنس مین ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تشریف لائے اور کہنے کہ یا رسول اللہ وہ ابو رافع یہودی ہے مدینے کے بازار کے اندر, اور ہمیں وہ استحصال کرتا ہے, ظلم کرتا ہے, جبر کرتا ہے, اپنے ریٹ لگاتا ہے, انکریز کرتا ہے, ذخیرہ اندوزی کرتا ہے. آج کے تاجروں کو سوچنا ہے کہ عبد الرحمن بن عوف رسول شکایت کر رہے ہیں کہیں وہ ابو رافع کی تھی, یا اس زمانے کا ہر تاجر ابو رافع بنا ہوا ہے. وہ ابو رافع یہودی تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسکرا کے کہتے ہیں آؤ کوئی بات نہیں, محمد اپنا بازار لگاتا ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی کالی کملی کو بچھاتے ہیں اور وہاں بیٹھ جاتے ہیں. اب تاجر محمد رسول اللہ ہیں, ابو بکر صدیق ہیں, عمر فاروق ہیں, عثمان غنی ہیں, عبد الرحمن بن عوف ہیں. مکے کا مشرک آتا ہے جاتا ہے پہلے ابو رافع یہودی کے بازار میں, وہاں ظلم ہے, جبر ہے, استحصال ہے, سود ہے, جھوٹ ہے. آتا ہے محمد کے بازار میں جہاں محبت ہے, پیار ہے, شفقت ہے, مارکیٹ پرائس کو لو کر کر بیچا جا رہا ہے. وہ آتا ہے مشرک ہو کر جاتا ہے محمدی بن کر. یہ کردار تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے جو اس پوری امت مسلمہ کو دیا گیا ہے. مدینے میں جھگڑا کس بات کا ہوتا ہے؟ جھگڑا اس بات کا ہوتا ہے, ایک صحابی رسول کہتے ہیں, صحابی بھائی توجہ رکھیں, جیسے میں آپ کو دے رہا ہوں یہ کہ یہ آپ مجھ سے پوچھنے آئے کتنے کا ہے, میں نے کہا 10 کا. آپ کہہ رہے نہیں میں 11 دوں گا کیونکہ میں جانتا ہوں اس کی پرائس اتنے ہیں. مدینے میں جھگڑا اس بات پر ہوتا ہے. یہ تربیت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھا کہ مزاج آقا علیہ السلام نے اس طرح بنا دیا. پھر ہوتا کیا ہے, پھر دعا کے لیے کہنا نہیں پڑتا, دل سے دعا نکلتی ہے. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے بیٹا تم کام ایسے کرنا کہ تمہیں کسی سے کہنا نہ پڑے کہ دعاؤں میں یاد رکھنا, بلکہ تم ان کے دل سے نکلو نہیں, تم ان کے دل کے اندر رہتے ہو, وہ تمہیں یاد ہمیشہ رکھتے رہیں. اس قوم کو مزاج بنانا ہوگا. اب ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ لوگوں کا استحصال کریں, آپ ذخیرہ اندوزی رکھیں اور اپنی دکان پہ لکھ دیں ھذا من فضل ربی, یہ رب کا فضل ہے. گھر پہ بھی لکھتے ہیں, ھذا من فضل گھر ربی. جس طرح سے بنا ہوتا ہے, سب کھول دیں ذرا, وہ گھر جیسے بنا ہوتا ہے یا گاڑی جیسے آئی ہوتی ہے سب کو پتا ہوتا ہے, اس پہ لکھ کے لگاتے ہیں ھذا من فضل ربی. اور ایک کوشش اور بھی, آپ اپنے گھروں میں برکتیں چاہتے ہیں نا, گھر بنائیں, دوسروں کو زحمتیں نہ دیں. آپ 3 فٹ آگے نکال کے یہ نہیں سکتا کہ آپ جنت میں چلے جائیں گے. کیا نہیں کریں؟ جو 3 فٹ یا 4 فٹ جو ہم گھروں سے باہر نکالتے ہیں چبوترے کے نام پر, پوری گلی کو خراب کر دیتے ہیں. ایک چھوٹی سی بات کر رہا ہوں, بالکل عامیانہ بات ہے, ہمیں ہر ایک چیز کا خیال رکھنا ہے, ہم اپنی ذات سے سر. لیکن اس کے لیے نا دیکھیں, ہم جو باتیں کر رہے ہیں نا اس کے لیے ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ یہ جو پاکستان ہے یہ ہمارے والد نے نہیں دیا,
सुभान अल्लाह। मसला तो ये है क्योंकि हमने अपने बाप का समझा है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें ऐसा लगता है कि जैसे रोड्स हमारे वालिद की अता करदा हैं, स्कूल्स हमारे वालिद की अता करदा हैं, इदारे हमारे वालिद, मतलब सभी चीज़ तो हमने क्या किस चीज़ में कमी रखी है, किस चीज़ में कमी रखी है? आप जो बात कर रहे हैं कि 3 फीट आगे ना बढ़ाएं। आप एक बात कर रहे थे ना भाई सर, बड़ी दिल पे लगी वो बात, बड़ा अजीब मुझे ऐसा लगता है कि जहाँ जिसका दाव चलता है ना वो दाव भी लगाता है। और मैं यहाँ जुर्रत के साथ में कह रहा हूँ, जहाँ झूठ बोलना पड़ जाए वो हर बंदा झूठ भी बोलता है। हाँ हाँ, वो मुझसे बिल्कुल, मैं अपनी बात बिल्कुल बिल्कुल नूर रहमानी, जहाँ बचना हो झूठ बोल देंगे, जहाँ फंसाना हो दूसरों को फंसा देंगे। चले वहां तो ये बात समझ में भी आती है, कह भी दिया गया है कि चले वो समझ में भी आती है बात, ठीक है। मैं तो उनकी बात कर रहा हूं जो वैसे ही झूठ बोलते हैं, जो दिन का आगाज ही झूठ से करते हैं, इख्तिताम भी झूठ पे रखते हैं। सर भाई एक जुमला अर्ज करूंगा, सर। मैं नबी इस्लाम की हदीस है, हुजूर ने फरमाया जब बंदा झूठ बोलता है ना उसकी मुंह की बदबू से फरिश्ता 1 मील दूर चला जाता है। मैं आपसे सवाल करता हूँ सबसे, रिस्क देने वाला अल्लाह, आते किसके जरिए? आप कहेंगे फरिश्ते के जरिए। बरकत देने वाला कौन है? अल्लाह, आते किसके जरिए? फरिश्ते के जरिए। मोहब्बत देने वाला कौन है? अल्लाह। मियाँ बीवी की मोहब्बत आती किसके जरिए? फरिश्तों के जरिए। शफकत किसके जरिए? फरिश्तों के जरिए। जब आप झूठ बोलकर फरिश्तों को 1 मील दूर कर देते हैं, फिर कैसे तवक्को करते हैं कि रिस्क में बरकत हो? फिर कैसे तवक्को करते हैं कि शफकत होगी? फिर कैसे तवक्को करते हैं? सर हमें ना मियाँ बीवी के रिश्ते पे भी प्रोग्राम करना चाहिए और तहम्मुल मिजाजी पे भी करना चाहिए और इस पे भी करना चाहिए कि क्यों ऐसा होता है। साइंस कहती है एस्ट्रोजन की वजह से ख़वातीन की उम्रें लंबी होती हैं और इस पे भी शो करना चाहिए। फिर इस पे भी करना चाहिए कि आप मुस्कुरा क्यों रहे हैं, इसमें कोई मुस्कुराहट वाली बात ही नहीं है। मैं तो बहुत नॉर्मल सी बात कर रहा हूँ इस पे। ये जो गुत्थियाँ नहीं, ये सुलझ अचानक से जो बेगम नाराज हो जाती हैं उसकी वजूहात क्या है? वो बात जिसका फंसाने में कहीं जिक्र न था। आप बहुत अच्छी तरीके से प्रोग्राम करेंगे इस पे, मुझे देखिए वो नहीं, आप भी करेंगे, आपके साथ तो अभी बीती है, देखा था मैंने। वो बात जिसका फंसाने में कहीं जिक्र न था, वो तो हमारे कैमरामैन वो भी हंस रहे हैं, कहले ये तो रोज की कहानी है, क्या मसला है। वो बात जिसका फंसाने में कहीं जिक्र न था, वो बात उनको बहुत नागवार गुजरी है। मतलब उसके आगे भी आप ये हमें बता रहे थे, मुफ्ती साहब बता रहे थे, कमाल एक तो हसीन आदमी है तो इन पे ये गुमान भी गुजरता है, मतलब इनकी बेगम अगर शक में मुब्तला रहें तो फिर लगता भी है कि ठीक है। मुझे बोला मैं कभी आप पे शक नहीं करता। ये तो झूठ कह रहे हैं नहीं, आप। वो कहते हैं जब भी कहते हैं यकीन करते हैं। देखिए ये बात आप की ना, तो मुझे कह रहे थे अगर किसी दिन तैयार हो जाओ तो मुझसे कहती हैं आज बहुत तैयार घूम रहे हैं आप, क्या बात है। और अगर किसी दिन मैं अपना ख्याल ना करूं तो मुझे कहती हैं कोई याद आ रहा होगा तुम्हें। साहिर भाई क्या सारा कुछ आज ही बता देना है? नहीं, दो चार जुमले और भी हैं, नहीं कोई कह नहीं रहा हूं। मौकूफ रखिए। लेकिन ब्रेक होगी फिर आप शुरू दिल की बड़ा सिखा लेना। नहीं इस पे तो शो बनता है, मैं तो करूंगा भाई एक दिन ये होना। और रियल मियाँ बीवी को बुला के यहाँ बिठाएं और पूछें जिनकी शादी को 7 साल गुजर जाते हैं, तुम दोनों एक दूसरे से चाहते क्या हो? हाँ ये अच्छा है। मैं ये जानना चाहता हूँ ये लड़ाई क्यों होती है, इस पे भी बात होना चाहिए। हाँ बिल्कुल होनी चाहिए। भाई आप तो माशाल्लाह कोशिश से दुआ तक ले गए, मतलब आप कोशिश करवा के दिली दुआएं मुरादें पूरी करवा के दम लेंगे कि दूसरी तीसरी चौथी कर लो। नहीं ये दूसरी तीसरी चौथी की तो मैं बात ही नहीं कर रहा, खामा में मुझे वायरल कर रहे हैं। पहली ही नहीं बस भाई जिसकी जो है जहां है जैसी है ठीक है। हमारे एक दोस्त ने की है, वो कहते हैं शहर भाई मैंने तो बहरहाल नेकी के उससे की थी, लेकिन मैं मशवरा यही दूंगा भाई दूसरी नहीं करना। यूं हाथ जोड़ के मुझे कहा था। मेरे तो बहुत हमारे सारे यहाँ ज़र्फ नहीं है। मेरे तो बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो हाथ जोड़ के कहते हैं पहली भी मत करो, लेकिन क्या करें भाई। वालिद साहब से मतलब सवाल किया जी शरीफ भाई, यही सब कहने के हजरत वो मैं दूसरी शादी करना चाहता हूँ। अबू की मुरीद था, अबू कहने के बेटा मैं तुझे अच्छी तरह जानता हूँ, अगर मेरे इख्तियार में होता तो मैं तुझे पहली भी करने नहीं देता। अच्छा ये बात बता रहा हूँ। लेकिन जी कहीं मैं अर्ज करूं कि हम अगर उधर ही टॉपिक पे थोड़ा सा आ जाएं, कुछ सीखना चाहिए। मुझे एक वाक़ये ने बहुत कुछ सिखाया। नहीं लेकिन अब सीखने पे बड़ी अच्छी सी बात है, मैं थोड़ी देर में सीखने पे बड़ी अच्छी सी बात है। अगर शादी के वक्त आपके ससुर जिंदा हो, जब आपकी शादी होने वाली हो, और अगर आपके ससुर जिंदा हो, इसके चांसेस बड़े कम होते हैं। ससुर यूजुअली नहीं होते, कार्ड पे लिखा होता है मरहूम, या तो दुख्तर के वालिद नहीं होते या जो दूल्हा होता है उसके वालिद नहीं होते। हाँ ये तो ऐसा है। अगर उनमें से कोई जिंदा हो
तो वो आपको कुछ नहीं सिखाता। आप पूरी शादी में देखिएगा, वो एक अकेला वाहिद आदमी होता है जो ऐसे काम कर रहा होता है जिनकी किसी को जरूरत नहीं है। उसके मुकद्दर में एक काले रंग की शेरवानी होती है जिसकी आस्तीनें लंबी लंबी होती हैं, एक सफेद रंग का पजामा होता है और एक इंतहाई बदनुमा काले रंग के मोटे वाले जूते बगैर तस्मों के वो होते हैं। एक बटन कभी कभी ऊपर से नीचे भी लग जाता है, उसको सिर्फ उस वक्त आवाज दी जाती है जब तस्वीर खींचनी होती है। वो चुप करके अपने कामों में लगा होता है, आपको कोने पे ले जाके नहीं बताता बेटा तुम्हारे साथ ये होने वाला है या बेटी तुम्हारे साथ ये होने वाला। अच्छा, इसमें सिर्फ मर्द नहीं है, खवातीन, उनके हिस्से में भी तो हम जैसे शाकार आते हैं। आप सोचिए, मतलब अल्हम्दुलिल्लाह, आप सोचिए आप किसी अंग्रेज खातून से शादी कीजिए और उसके बाद देखें वो आपको कितने दिन भुगतती है। ये जिगर जो है ये हमारे वालों का ही है, हम एक दूसरे के लिए बने, वरना अल्हम्दुलिल्लाह हम जैसे शाकार जिसके मुकद्दर में हो फिर बेचारी वो ब्रेक लें, ब्रेक के बाद बात होती है। हमारे यहां सारा मामला जो है वो डॉक्टर साहब दुआ पे बड़ा चला जाता है बगैर कोशिश के। तो ये क्या है? पहले जानवर को बांधिए, बाद में फिर तवक्कल पर जाइए और मामलात ज़िंदगी को देखते चले जाइए। हो ये रहा है, और जो वही बात जो उलमा हज़रात भी और आप भी बार बार हमारे बहन भाइयों की तवज्जो, बल्कि अपने आप की तवज्जो हम अपनी तरफ दिखा रहे हैं कि हम देखें, बजाय इसके कि हम नाशे के हैसियत से बात करें, हम अपनी इस्लाह के लिए बात करें। हो ये रहा है कि हम सारा कुछ, बहुत सी जिंदगी के ऐसी हकाइक हैं कि दूसरे पर डालकर खुश हो जाते हैं। बिल्कुल। कैसे? जिम्मेदारी मेरी है, मैं कहूँगा जरा आप देख लीजिए, इमाम साहब के पास जाऊँगा, लामा साहब के पास जाऊँगा, लामा साहब ऐसे कीजिए, कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें, कोई ऐसा रास्ता बता दें। अक्सर औकात ये होता है कोई ऐसा वजीफा बता दें कि काम ना करना पड़े मैं अरबपति हो जाऊं। ये है साहब, हाँ, एक काम ना करना पड़े मैं अरबपति हो जाऊं। एक खातून आई, मैं आपको वाकया सुनाऊं अपना, जी जी, अपना ज़ाती मैं शेयर कर रहा हूँ। मैं कैलिफोर्निया की बात कर रहा हूँ, सैन फ्रांसिस्को की। मैं वहाँ ज़ाहिर कम्युनिटी काउंसलर भी हूँ। तो कम्युनिटी काउंसलिंग में एक खातून आई तकरीबन 10 बजे के करीब दिन में, और आकर मुझसे कह रही है कि जो मेरी सास है इंतहाई जालिम औरत है, ये करती, तो क्या कोई ऐसी दुआ है कि मुझे निजात मिल जाए इससे, यानी अल्लाह माफ़ करे कि निजात, यानी बखुदा मैं ये वाक़या बयान कर रहा हूँ। नहीं, निजात मिल जाए से क्या? निजात से मुराद है कि उनकी मौत हो जाए। मेरा माइक बढ़ा दीजिएगा। निजात से क्या मुराद? आपने यानी उनकी मौत हो जाए, कोई ऐसा हो कि जैसे वो हलाक हो जाए, मर जाए। अच्छा, ओके। अच्छा, उसके लिए कुछ जो जाली लोग होते हैं ना, 2 नंबर के, कुछ लोग ज़बरदस्ती के पीर बने हुए होते हैं, कुछ आमिल बने हुए होते हैं, जिनके पास होता भी कुछ नहीं है, बिला सबब वो मीडिया के, मैं सारी मीडिया की बात नहीं कर रहा, लेकिन अब तो लोग टाइम खरीद कर आकर बेच कर उससे डबल कमाते हैं। ये भी तो बड़ा मसला बन गया ना, और उसकी वजह से घरों में तलाक़ें भी होती हैं, नफरतें भी होती हैं, ख़ानदानी रिश्ते भी टूट जाते हैं, बहुत दूर तक बात जाती है। तो ये तो वाक़या जो मैं शेयर कर रहा हूँ ये बिल्कुल हकीकी वाक़या है। जो उसके तकरीबन कोई 4 साढ़े 4 घंटे के बाद एक खातून आई और वो आकर मुझसे कहती है कि साहब मुझे डॉक्टर साहब ये पूछना है कि क्या कोई ऐसा वजीफ़ा है कि जिसमें किसी की मौत वाक़ई हो सकती हो। अच्छा, मुझे कुछ शक हुआ तो मैंने कुछ सवालात 1-2 किए। जब मैंने सवालात किए तो ये पता चला कि जो रिलेशनशिप है, ये एक सास है एक बहू है जो अलग अलग वक्तों में आए, ये उसकी मौत के लिए पूछ रही है वजीफा, वो उसकी मौत के लिए पूछ रही है। बखुदा मैं हल्फिया कह रहा हूँ, ये मैं बखुदा कोई ये आप बिल्कुल आप जितना हंसे आप उस पर कम है। नहीं, बदनसीबी है हमारी कि हमने मजहब को या दीन को
دین فروشی کے لیے روحانیت کو محض پیسہ کمانا، میں سب کی بات نہیں کر رہا، لیکن اب اکثریت ایسی ہو گئی ہے کہ آپ، ہاں صاحب کیا آپ پر جن ہے، ایک ٹیلی فون آئے گا، لائیو کال آ رہی ہے، ہاں میں نے دیکھ لیا ہے بالکل جناب، یوں کر کے میں نے ابھی ایسے کر کے کیا، یہ کیا، ہاں یہ اس کے اوپر جن ہے، اس نے کالا جادو کیا ہے، اس نے وہ کیا، اس نے کیا۔ یار آپ ایک بات بتائیے مجھے، استخارے کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ میں کھل کے بات کر رہا ہوں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے کیوں مذاق اڑا رہے ہو اس کا؟ نمبر 2، حضور اکرم علیہ طاعت و سلام نے تو کبھی کسی نے نہیں فرمایا کہ تم پر جادو ہے، تم پر یہ، انہوں نے فرما دیا اگر یہ شک ہے تو یہ قرآنی آیات ہیں، یہ میری مسنون دعائیں، یہ پڑھ لو اور خود پڑھو، بجائے اس کے کہ دوسروں نے جا کے پڑھوا کر بالکل خرید کر۔ تو جو اللہ کے کلام کو ہمارے ہاں تو استخارے کی بنیاد پہ یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ شادی ہونی یا نہیں ہونی۔ اچھا دیکھیے گا، اچھا، اور وہ بھی اس طرح سے نہیں جس طرح سے استخارہ کرنا چاہیے۔ ہاں سنت کے مطابق نہیں کر رہے نا؟ نہیں۔ ساحر بھائی آپ چلتے جائیے۔ منع کرنا ہوتا ہے تو استخارہ کا نام لے دیا جاتا ہے۔ ہاں ایک بات، اگر اچھا منع کرنا ہوتا ہے تو استخارے کا نام لے دیا اس میں آپ مذاق کس کا اڑا رہے ہیں؟ اللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس طریقہ کار کا، طرز عمل کا، جس میں استخارہ کا مطلب اللہ سے مشورہ، اور اللہ کے مشورے کے لیے پہلے آپ کو وضو کرنا ہے، نماز پڑھنی ہے۔ آیت میں یہی تو کہا گیا کہ تم اللہ کو جھٹلاؤ گے۔ توکل کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے اندر راضی رہیے، اور تقدیر کی جو اقسام ہے اس میں تقدیر مبرم بڑی اہم ہے۔ اس تقدیر مبرم کا آپ انکار کرتے ہیں اور آپ جا کر کسی فرد سے یہ بات کہتے ہیں کہ تم سب کچھ کر دو، کیسے کرے گا وہ؟ اچھا یہی طریقہ کار ہماری زندگی میں ایسا ہو گیا ہے کہ ہم نے خود ساختہ معاملات زندگی کے اندر ایسے عقائد اپنے پیدا کر لیے جن کا تعلق دین اسلام سے نہیں ہے، میں کھلی بات کر رہا ہوں، اور ان کو ہم نے عقیدے کا حصہ بنا کر اور دین کا حصہ بنا کر یہ سمجھ لیا کہ یہی دین ہے اور یہی عقیدہ ہے، جبکہ بالکل یہ صحیح ہے کہ روحانیت کی دنیا میں جتنے بزرگان دین گزرے ہیں انہوں نے وظائف بھی بتائے ہیں، اوراد بھی بتلائے ہیں، تعویذ بھی ہیں۔ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دم بھی فرمایا۔ صحابہ، ایک صحابی تھے، ان کے سر میں درد تھا، والدہ لے کر گئی، چھوٹے سے تھے 9 سال کے، سر پہ حضور نے یوں ہاتھ رکھا، 80 سال کی عمر تک وہ جو بال پورے سفید ہو گئے، لیکن اتنے بال ان کے کالے رہے۔ کیا بات! کسی نے پوچھا کہ یہ تمہارے بال کالے کیسے ہو گئے؟ تو کہا کہ حضور نے یہاں پر اس طریقے سے میرے لیے دعا کی تھی، تو آج تک یہ میرے بال کالے پکے ہیں میرے جسم کا۔ ایک اور صحابی تھے، وہ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے شکم میں، میرے پیٹ میں درد ہوتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 بار سورہ ناس ایسے سینے سے نیچے اتار کے پڑھی اور دم کیا باقاعدہ اس طریقے سے۔ اب یہ بھی نہیں کہ مرد عورت کو ہاتھ لگائے، حرام ہے یہ جو ہمارے یہاں تو اب چل نکلا نا بہت کچھ کر لو، نہیں، کوئی عامل، کوئی شریعت کے خلاف اگر کوئی شخص کرے گا تو وہ عامل ہو ہی نہیں سکتا، وہ شیطان ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ مجھے ایک بریک لینا ہے، اس پہ ہم بات کریں گے، چھوٹا سا بریک لینا ہے، آپ سے ملتے ہیں بریک کے بعد۔ آلرائٹ جی، ونس اگین ویلکم بیک۔ جب آپ کنفیوشس کو پڑھیں تو وہ کچھ باتیں بڑی باکمال کرتا ہے، اس میں سے ایک بات جو اس نے مجھے ہمیشہ یاد رہتی ہے، کہتے ہیں مسکراہٹ کو مت دیکھو، یہ دیکھو کہ مسکراہٹ کے پیچھے کیا ہے، اور پھر جب اسے دیکھ چکو تو پھر یہ سوچو کہ اگر یہی بات آج سے 3 سال پہلے یا 3 سال بعد ہوئی ہو تو کیا تم مسکراؤ گے؟ خیر جانے دیجئے، میں نے کیوں کہا، اس قصے کو رہنے دیتے ہیں۔ جناب سر یہ مجھے بتائیں، یہ جو ہم دعا کرواتے ہیں، پاکستانی ٹیم کھیلے ہم دعا کرتے ہیں، مہنگائی کم ہو جائے ہم دعا کرتے ہیں، گیس آنے لگے دعا کرتے ہیں، بجلی آنے لگے دعا کرتے ہیں، پانی کے لیے دعا کرواتے ہیں، ہمارا لیڈر منتخب ہو جائے دعائیں کرتے ہیں، مطلب ہر چیز ہم دعا پہ کیوں کرتے ہیں؟ دعا ضرور ہے لیکن دوا کیوں نہیں کرتے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی النبی الامی و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ۔ ایک واقعہ عرض کرتا ہوں سر۔ ایک
شخص کہیں سے جنگل سے جا رہا تھا تو اس نے دیکھا ایک موٹی تازی لومڑی زمین پہ پیٹ لگائے بیٹھی ہے، کیونکہ اس کے اگلے پاؤں بھی ٹوٹے ہوئے تھے، پچھلے پاؤں بھی ٹوٹے ہوئے تھے، آنکھوں میں گڈھے تھے، آنکھیں نہیں تھی، لیکن اتنی فربا موٹی تازی، حیران یار یہ اتنا معذور جانور اتنا ہیلدی کیسے ہے؟ اب یہ سوچ ہی رہے تھے کہ اس لومڑی سے ذرا فاصلے پر زمین پھٹی اور 2 پیالے نکلے، شہد کا اور دودھ کا۔ یہ کہنے لگے یار یہ چلو اس کے فوڈ کا، غذا کا انتظام، پر یہ تو معذور ہے، یہ تو چل کے ادھر جا نہیں سکتی پینے کے لیے۔ اب یہ اسی غلطوں پیشما تھے تو دیکھا سامنے سے ایک سفید نورانی لباس والے بزرگ آئے، ایک پیالہ اٹھایا اس لومڑی کو پلایا، دوسرا پیالہ اٹھایا اس لومڑی کو پلایا، اس کے بعد جانے لگے تو انہوں نے پکڑ لیا۔ میاں آپ کون ہیں، کہاں سے آئے ہیں؟ کہا جی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر کردہ فرشتہ ہوں اور اس بے زبان معذور جانور کے لیے میری ڈیوٹی ہے صبح اور شام یہ 2 پیالے آ کے پلا جاتا ہوں۔ اوہو، اب کہنے لگے میاں اللہ تعالیٰ اس بے زبان اور اباحت جانور کو دے سکتا ہے، کھلا پلا سکتا ہے، فرشتے مقرر کر سکتا ہے، تو میں تو اشرف المخلوقات ہوں، کیا بات، مجھے کیوں نہیں ملے گا؟ واہ واہ، بس جی پہاڑ پہ چڑھ گئے، وہاں جھرنا بہ رہا تھا، 1-2 کچھ پودے لگے ہوئے تھے، کہنے لگے میں یہاں اللہ کی عبادت کروں گا، اللہ مجھے رزق ادھر ہی دے گا، بے زبان کو دے گا تو مجھے کیوں نہیں دے گا؟ 1 دن گزر گیا، 5 نمازیں گزر گئی، 15 ہو گئی، تیسرے دن نڈھال ہو گیا، یا اللہ 1-2 لقمے ہی منہ میں ڈال دے میں تو مرنے جوگا ہو گیا ہوں۔ غیب سے آواز آئی تو یہاں 70 سال تک بیٹھا رہے تو 1 گھونٹ پانی اور 1 لقمہ تیرے منہ میں نہیں ڈالوں گا، میں نے دنیا کو عالم اسباب بنایا ہے، سبب بنایا ہے، اتر نیچے جا کما، خود بھی کھا، بچوں کو بھی کھلا اور معاشرے والوں کو بھی کھلا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی مشیت بنائی ہے، بندے کو بتایا ہے کہ حرکت کرو گے تو برکت ملے گی۔ تم نے اگر اپنے آپ کو اشرف المخلوقات سمجھ کر یہ سمجھ لیا جی ہمیں اللہ، وہ قادر ہے، وہ بے شک وہی قادر ہے، اس کے علاوہ تو کوئی قادر نہیں، لیکن اس نے سبب بنایا ہے۔ ہاں اگر ہم اسباب چھوڑ دیں گے، اب میں کہوں جی اللہ امریکہ کو برباد کر دے، اللہ تعالیٰ فلانوں کو ختم کر دے، ہمارے فلانے مزے کی بات ہے، میں ایسے پوچھ رہا ہوں امریکہ برباد ہو گیا کہاں جاؤ گے؟ جی مطلب میں معذرت کس سے ایڈ لوگے؟ میں ابھی انہوں نے ایک بات کی نا، کس سے، کسی اور کو امریکہ بناؤ گے؟ ظاہر بھائی انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ آج ہم ہر بات پہ، یہ ہمارا جب اللہ پر سے یقین کمزور پڑ جاتا ہے نا تو پھر ہم بابے ڈھونڈتے ہیں۔ اچھا بزرگان دین جو صالحین ہیں، جو ہمارے اولیاء اللہ ہیں، ان کی ولایت سے انکار نہیں کر رہے ہم، کوئی خدا نہ کہتا یہ مت سمجھے بابے شابے کہہ کے پتہ نہیں کیا کر، نہ میں تو ان کی بات کر رہا ہوں جو دیواروں پہ لکھتے ہیں محبوب آپ کے قدموں میں۔ یہ سب جو جعلی ڈاکٹر اور یہ جعلی عاملین جو ہوتے ہیں یہ لوگوں کے ایمان برباد کر رہے ہیں۔ اور میں چاہتا ہوں دنیا میں جو شخص بھی یہ کرتا ہے نا کہ محبوب مل جائے، اسے محبوب مل ہی جانا چاہیے، میں سچ بتا رہا ہوں۔ پھر آٹے دال کا بھاؤ پتہ چلنا شروع ہوتا ہے کہ محبوب کے آنے کے بعد کیا ہوتا ہے۔ تو یہ جو دنیا اللہ نے عالم اسباب بنوائی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنا بڑا قرآن مجید ہمیں عطا فرمایا ہے جس کے اندر نہ جانے کتنی اللہ تعالیٰ نے حکمت رکھ چھوڑی ہیں، بس ہماری نگاہ نہیں ہے، ہماری سوچ نہیں ہے کہ ہم اس کے اوپر ریسرچ کریں۔ میں صرف ایک گورے کی بات عرض کروں، لوگوں کی نالج کے لیے اچھا رہے گا۔ وہ کہنے لگے کہ میرے ایک دوست تھے، ایک صاحب تھے گورے، وہ کیتھیڈرل کے بشپ کے بیٹے تھے، ٹھیک ہے نا۔ وہ کہنے لگے میرا، وہ بھی ٹرالر چلاتے تھے کینیڈا میں، یہ ان کے مسلمان دوست ٹرالر چلاتے تھے۔ مسلمان دوست کے والد صاحب کوئی نئے انہوں نے حدیثیں وغیرہ پڑھنا شروع کی تھی، تو ایک حدیث پڑھ کے بڑا پریشان تھے، یہ پرانی بات ہے، کوئی 10-12 سال پرانی بات۔ کہنے لگے کہ رسول اللہ علیہ السلام نے فرمایا جب تک وقت کا سایہ کعبے پہ نہیں پڑے گا قیامت نہیں آئے گی۔ اب وہ کہنے لگے یار وقت تو کوئی مجسم تو ہے نہیں نا، میٹر تو ہے نہیں وقت کہ اس کا سایہ پڑے۔ تو اس نے کہا یار میرا والد آج کا پریشان ہے، تو اس میں ہماری کیا مدد کر سکتا ہے، تمہارے دین میں کچھ اس قسم کی چیز ہے؟ اس نے کہا یار دین کو تو بعد میں دیکھیں گے، وہ تو خود بھاگتا تھا دین سے۔ اس نے کہا میں تمہیں کل جواب دوں گا۔ پھر کہتے ہیں میں نے گوگل ارتھ لیا، گوگل کھولا، میں سوچنے لگا یار کعبہ، ان کا کعبہ یہ بلیک باکس ہے، بلیک کیوب ہے، لیٹ می سرچ اپون اٹ۔ وہ سرچ کرتا رہا، دیکھتا رہا، تو اچانک وہ دیکھتا ہے، اس نے 3D ڈائمینشن کھولا اس کا، دیکھتا ہے کہ یہاں پر ایک بہت بڑی بلڈنگ ہے، اس کو اتنا بڑا کلاک لگا ہوا ہے جس کو کلاک ٹاور کہتے ہیں، سورج ڈوب رہا ہے، اب اس کا سایہ آہستہ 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 کعبے کے اوپر پڑ گیا۔ دین ایٹ دیٹ ویری پوائنٹ ہی سیڈ او مائی گاڈ،
प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि 1400 साल पहले इतना एक्यूरेट कैसे बता रहे हैं? He has not went to any institution, he has not went to any madrasa. How could it be possible कि इतना प्रिसाइज बता दिया उन्होंने कि काबे के ऊपर जब तक ये वक्त का साया, वक्त का क्लॉक टावर का साया आ गया, इसका मतलब अब क़यामत करीब है. That person is not a आम पर्सन, ये कोई है. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान उसको नसीब हो गया. और आप ये देखें कितनी बड़ी बात है. अब इसका सफर देखिए, इसके मुसलमान होने का सफर क्या है, इसकी राह हक का, हिदायत का सफर क्या है? सफर है कि उन्होंने हदीसें पढ़ी, वो एक जगह आके कंफ्यूज हुए, उन्होंने अपने बेटे से जिक्र किया, अल्लाह ताला ने कहां से उस आदमी का वास्ता इनके बेटे से करवाया, सुभान अल्लाह. और इनके बेटे से करवाने के बाद फिर उसने उसके दिल में आई कि मैं रिसर्च करके देखता हूं कि ये है क्या. अच्छा, मजे की बात ये, जिस गूगल अर्थ की बात कर रहे हैं वो भी अंग्रेज का बनाया हुआ है. सब कुछ मुमकिन है. अभी जो ये आप बात कर रहे थे, अल्लाह ताला जिसे हिदायत दे दे, वो मुल्क जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, आप अगर कहीं वहां इबादत गाहों को देख लें, ईद, बकरा ईद या रमजान का मंजर देख लें, तो जिस तकरीम, जिस इज्जत, जिस एहतराम के साथ वो अंग्रेज वहां खड़े होके आपकी मसाजिद पे पहरा देते हैं या उसको ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करते हैं और हाथ बांध के खड़े रहते हैं और सुनते हैं, ये ताजीम बड़ी बात है. मैं ये नहीं कहता कि सब अच्छा है वेस्ट में, बिल्कुल नहीं, बहुत बुरा भी होगा, लेकिन खुदारा हिपोक्रेसी नहीं चाहिए. पाकिस्तान में बैठ के ये मत कहिए कि अमेरिका बुरा है, मत कहिए अगर वहां जाना है तो. और अमेरिका में बैठ के ये मत कहिए पाकिस्तान बहुत अच्छा था और बहुत अच्छा है अगर अमेरिका में रहना है तो. और अगर ये सारी बातें करनी है तो फिर जान लीजिए कि हम ऐसे ही हैं. हमें अमेरिका में पाकिस्तान याद आता है और पाकिस्तान में अमेरिका करते रहते हैं. ब्रेक लीजिए.